वेलकम बैक। वक्फे से कबल गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल हमारे साथ मौजूद थे। उस ऑर्डिनेंस की बात हो रही थी जिसके ज़रिए हुकूमत सिंध चाहती है कि कराची में तमाम गैर कानूनी तामीरात, हर तरह के गैर कानूनी अवामिल जो इससे मुंसलिक हैं और जिस करप्शन की छतरी तले ये सब कुछ हुए हैं उनको रेगुलराइज कर दिया जाए। क्या आईन, कानून और मौजूदा माहौल इस बात की इजाज़त देता है कि पाकिस्तान की अदालत उज़्मा यानी सुप्रीम कोर्ट और अदालत आलिया इस पर खामोश रहेंगी? इस तमाम उमूर पर बात करते हैं, एक इंडिपेंडेंट कानूनी राय हासिल करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं नामवर सीनियर कानूनदान बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी। बहुत बहुत शुक्रिया आबिद ज़ुबैरी साहब, ये ऑर्डिनेंस की गुफ्तगू आपने ज़रूर मुलाहिज़ा फरमाया, इस पर मजमूई राय क्या है आपकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया कामन साहब। देखिए, मेरी राय यह है कि ये ऑर्डिनेंस जो अभी मेरे ख्याल से साइन नहीं हुआ है, गवर्नर, ये ऑर्डिनेंस बना नहीं है लेकिन एक ड्राफ्ट है, ये सारी चीज़ों को कवर नहीं करता। इसमें इलीगल कंस्ट्रक्शन की बात की हुई है, बल्कि इर्रेगुलर कंस्ट्रक्शन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया हुआ है। उसमें उन्होंने उनको बताया कि रेगुलर कंस्ट्रक्शन से क्या उनकी मतलब है। उसमें मतलब ये हो सकता है कि आपकी लेआउट प्लान के ख़िलाफ़ हो, कंस्ट्रक्शन वायलेशन ऑफ लॉ हो, इन चीज़ों के लिए तो उसको इस ऑर्डिनेंस को कवर करने के लिए ये ऑर्डिनेंस बनाया गया है, जिसके अंदर फिर उन्होंने एक कमीशन के फॉर्मेशन कहा है जो एक हेड करेगा, एक रिटायर्ड ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जज या हाई कोर्ट का जज, और उसके और मेंबरान होंगे जो जो इन एप्लीकेशन को निपटाएगा, देखेगा कि ये इरेगुलर कंस्ट्रक्शन जो है ये कंपाउंड हो सकते हैं इसके अंदर या नहीं, और उसके बाद अपनी सिफारिश मुरतब करके ऑर्डर करेगा। क्या बैरिस्टर साहब, ये गैर कानूनी तामीरात, ये जो हर चप्पे चप्पे पे 200 गज पे पोर्शन बना दिए गए हैं जो कि बने हुकूमत की छतरी तले हैं, बिल्डिंग कंट्रोल के ऑफिसर्स खड़े होके इसमें करोड़ों रुपए की एक ही जगह से रिश्वत इकट्ठा करते और ये बना दिए गए, अब ये भी रेगुलराइज कर दिए जाएंगे? ये जो करप्शन की गंगा बही है उसके तहत ये जो पोर्शंस बने, तो क्या ये ऑर्डिनेंस इसको भी रेगुलराइज करेगा? जी, मेरे हिसाब से इसमें से बहुत सारी चीज़ें कवर हो रही हैं उस लिहाज से कि जिसकी जहाँ इर्रेगुलर कंस्ट्रक्शन है तो उसमें आप जैसे आपने फरमाया कि कुछ उसके हिस्से बन जाते हैं इलीगल, उसके ऊपर भी वो कवर करेंगे, लेकिन इसका दायरे इख्तियार उस कमीशन का जो एक बनेगा इस ऑर्डिनेंस के तहत वो ये होगा, वो देखे कि इर्रेगुलर कंस्ट्रक्शन क्या उसको रेगुलराइज किया जा सकता है या नहीं। वो अपने उस तरह से उसके पास बहुत सारे इख्तियारात हैं, वो समन कर सकता है, पार्टीज़ को समन कर सकता है, रिकॉर्ड को वो समन कर सकता है वो कमीशन अब मुख्तलिफ दफ्तर के लोगों से। तो इसके लिए इसका तयन बड़ा ज़रूरी है ना, हुदूद, क़यूद, पैरामीटर्स, क्या चीज़ जो है वो रेगुलराइज हो सकती है, या तमाम जो ये इस किस्म का काम हुआ है वो सारा रेगुलराइज हो जाएगा? वो तो हमें फ़िलहाल कहीं नज़र नहीं आ रहा है, ये हुदूद, क़यूद और या पैरामीटर्स जो हैं। देखिए, पहली बात है कि ये जो लॉ है ये एक टाइम बाउंड लॉ है, ये 1 साल के लिए आ रहा है और उसको मैक्सिमम 1 साल के लिए और एक्सटेंड किया जा सकता है। इसके अंदर रूल्स बनाने की पावर भी है और कमीशन अपने रेगुलेशंस बना सकता है। तो हमें अब आगे देखना है कि पहले इस काम पे काम करने से पहले कमीशन अपने रेगुलेशंस बनाता है या इसके तहत कोई रूल्स बनते हैं, वो फर्दर उसको डिफाइन करेंगे कि किस तरह से उनको अपनी ये पावर एक्सरसाइज करनी है। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि वो जिस करप्शन की छतरी तले ये सारा काम हुआ है, यानी कि जो कई दहाइयों से जिस तरह से बिल्डिंग कंट्रोल माफिया हुकूमत सिंध के मुताल्लिक़ा महकमों ने इसमें जो जिस समंदर को बहाया है करप्शन के, तो अब ये रेगुलराइजेशन का मतलब ये है कि वो तमाम मामलात जो इसके तहत हुए हैं, जिस छतरी के तहत हुए, उन सबको भी एनआरओ मिल गया। ये महा एनआरओ ही हुआ ना? फिर समझता हूँ कि इसके अंदर बहुत से इशूज़ आप वजह फरमा रहे हैं कि देखिए यहाँ जितनी कंस्ट्रक्शन इलीगल होती है उसमें करप्शन, बदनीयती बिल्कुल होती है उसका, और उस पर कोर्ट्स के बहुत सारे फैसले आए हैं कि किस तरह से ये इलीगल उस शहर को तबाह किया गया है। लेकिन आपको देखना है कि जी कुछ कंस्ट्रक्शन होती है और लॉ जो पहली लॉ है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल या सिंध बिल्डिंग टाउन प्लानिंग रेगुलेशन, उसके अंदर कंपाउंडिंग के प्रोविजंस होते हैं। कुछ चीज़ें जो होती हैं कंपाउंड हो सकती हैं जिसके अंदर होती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं वो बिल्कुल नहीं हो सकती, जैसे एमिनिटी प्लॉट पे आप कंस्ट्रक्शन का भी आपको इजाज़त नहीं होगी, कंपल्सरी ओपन स्पेस में कंस्ट्रक्शन होगी उसकी नहीं होगी, ये चीज़ें हैं। और जो मुख्तलिफ बाई लॉज एंड रेगुलेशंस होते हैं उनके वायलेशन में अगर चीज़ बनती है तो इलीगल होती है। तो लेकिन इसमें देखिए जो चीज़ देखने की है कि ये मतलब कि ये उसको रेगुलराइज एज सच नहीं कर रहा, एक कमीशन बना रहा है जो हेड करेगा, एक रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का जज, वो बैठ के इसको देखेंगे कि क्या ये इर्रेगुलर कंस्ट्रक्शन जो डिफाइंड है वो उसके अंदर वो रेगुलराइज हो सकती है या नहीं। अगर उस नतीजे पहुंचते हैं वो नहीं हो सकती तो वो उसके हिसाब से फैसला करेंगे कि वो नहीं हो सकती। लेकिन देखिए आपने देखा होगा यहाँ जो मेन इशू आता है कि एक जैसे बड़ी प्रॉब्लम है, ये आपने आबाद के
محسن شیخانی صاحب کو بھی آپ نے سنا پچھلے دنوں، وہ بات کلیئر کر رہے تھے کہ دیکھیے، اور لوگوں کے اندر بھی یہ اضطراب پایا جاتا ہے کہ جی ہم جب جا کے ایک فلیٹ یا کوئی فلیٹ لیتے ہیں ایک بلڈنگ کے اندر، وہ ہم سمجھتے ہیں وہ ہر چیز اپروولز ہمیں دکھائی جاتی ہیں، اور اپروول دیتی ہیں یہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اور مختلف اتھارٹیز. اس کے باوجود عدالت اس نتیجے پر پہنچتی ہے کہ وہاں اللیگیلٹیز ہیں. تو اس میں جو آدمی جس نے اپنا پورا سرمایہ لگایا ہوا ہوتا ہے خریدنے میں، جمع پونجی اپنی لگائی ہوتی ہے گھر بنانے میں، وہ پھر کہاں جائے؟ تو ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے آئی تھنک اشد ضرورت ہے کہ کسی طرح سے جو انویسٹر ہے یا جو گھر خرید رہے ہیں ان کے اندر کوئی ایک کلیئرٹی آنی چاہیے سر، کہ کس طرح سے یہ اپنی انویسٹمنٹ کریں، اپنے لیے گھر بنائیں یا گھر خریدیں. تو یہ اس کے لیے بہت ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں یہ آرڈیننس کے اندر بہت چیزیں رہ گئی ہیں، ان کو اگر بنا ہی رہے تھے کور کرنا ہوگا. دوسری بات جو چیز ہے کہ اس آرڈیننس کو اگر یہ آرڈیننس بن جاتا ہے، گورنر صاحب اس کو سائن کر دیتے ہیں، اس کے اندر آرڈیننس جو ہوتا ہے نا، وہ آپ دیکھیے گا یہ جو ہوگا 90 ڈیز کے لیے ہوگا، یہ پروونشل ہے. اس کے بعد کیا آیا، یہ ایکٹ آف اسمبلی بنتا ہے یا نہیں بنتا، یہ بھی دیکھنا ہوگا. اور یہ کتنے دن رہتا ہے؟ 60 دن کے اندر کمیشن کا مگر ٹائم دیا گیا ہے. ایک خوف یہ بھی ہے نا، جو ہم کئی لوگوں سے بات کر رہے ہیں جب اس قسم کی چیزیں سامنے آتی ہیں، کہ اس ریگولرائزیشن، اس کمیشن کے تحت ایک کرپشن کا نیا بازار نہ کھل جائے. دیکھیں کامران صاحب، اگر یہ پاور کمیشن کے بجائے گورنمنٹ کو دے دی جاتی کہ وہ ریگولرائز دیکھیں گے تو آپ کرپشن کی بات کر سکتے ہیں. لیکن جہاں ایک ریٹائرڈ جج آف دا ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ بیٹھ کے دیکھے گا، اس کمیشن کو ہیڈ کرے گا، اس کے اندر ممبران ہیں اور مختلف، تو میں نہیں سمجھتا کہ کب جب وہ دیکھیں گے کہ اس کے اندر کیا ریگولرائزیشن ہو سکتی ہے نہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کہنا کہ یہ کرپشن اس کو فردر جنم دے گی کرپشن، یہ آرڈیننس میں نہیں سمجھتا. تو ویسے ایک بات بتائیے کہ ساری یہ ایفرٹ ہو جائے، یہ تو پرانی جو کرپشن ہوئی ہے اس کو ریگولرائز کرے گی، اس کو چھتری دے گی، اس کو ریگولرائز کرے گی، وہ سارے غیر قانونی کام کرے گی. آئندہ یہ نظام نہ چلے، یہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں جو منصوبے جاتے ہیں اپروول کے لیے بغیر پیسے دیے وہ منظور ہو جائے، اور یہ 400 450 جو منصوبے پڑے ہوئے ہیں، اس قسم کی جو رکاوٹیں سامنے نہ آئیں، ملک میں تعمیرات ہو، شہر میں ہمارے تعمیرات ہو، زبردست طریقے سے کام چلے، شفاف طریقے سے کام چلے. کیا یہ ممکن ہے کہ آئندہ یہ رشوت ستانی کا بازار گرم نہ ہو، غیر قانونی عمارتوں کی اجازت نہ دی جائے؟ تو کیا یہ ممکن ہے اب اس کمیشن کے تحت اور اس آرڈیننس کے تحت؟ ہمیں آگے کا بھی سوچنا ہے. جیسے آپ نے فرمایا کہ دیکھیے کرپشن پہ محیط ہے، جب تک آپ لاز کو صحیح نہیں کریں گے آپ کے یہاں یہ کرپشن جو ہے ختم نہیں ہو سکتی. کیونکہ دیکھیے آپ کنٹونمنٹ بورڈ چلے جائیے، آپ ان کے KDA چلے جائیے، آپ SBCA چلے جائیں، وہاں آپ کو بغیر پیسے دیے کام ہوتا ہی نہیں ہے. یہ عام شکایت ہے لوگوں کو. اس کو کس طرح سے اس کا ازالہ کیا جائے، اس پہ سختی کرنے کی ضرورت ہے. لاز کو اس طرح سے بنانا چاہیے تاکہ عام آدمی جا کے جو، اور یا دوسری چیز جو سب سے امپورٹنٹ کہ میں ایک انویسٹر ہوں، میں جا کے کوئی چیز خریدتا ہوں، مجھے معلوم ہو کہ جو میں چیز خرید رہا ہوں وہ جائز ہے، ساری اپروولز ہیں، سارے وہ پلاٹ جو ہے وہ اللیگل نہیں ہے، وہ پلاٹ کا سائز صحیح ہے. یہ ساری چیزیں اتھارٹیز کے اندر یہ پروف ہونا چاہیے. کوئی اس طرح کی چیز ہو جہاں سے یہ سرٹیفائی ہو کہ جو آپ جس چیز میں انویسٹ کرنے جائیں وہ اکارڈنگ ٹو اپرووڈ بلڈنگ پلان، اپرووڈ، ساری اپروولز کمپیٹنٹ اتھارٹیز نے دی ہوئی ہیں یا نہیں دی ہوئی، تاکہ بعد میں یہ نہ ہو کہ جی اس میں یہ لکونس تھے اور جو آدمی پیسے لگا رہا ہے اس کی جو ساری سرمایہ سب ڈوب جائے اور گھر سے بے گھر ہو جائے. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب بیرسٹر عابد زبیری ہمارے ساتھ موجود تھے.